अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूं आपके साथ ऐमन चौधरी। बात करेंगे सूबाई असम्बली की तहलील के मामले पर। मुशावरत का भरपूर सिलसिला जारी है। इमरान खान अभी तक वेट एंड सी की पॉलिसी पर गामजन दिखाई देते हैं और हतमी फैसले तक पहुंचते नजर नहीं आ रहे। साथ ही साथ पीटीआई की जानिब से मुस्लिम लीग काफ पर भी दबाव बढ़ाया जा रहा है और परवेज इलाही को पैगाम दिया जा रहा है कि अगर पीटीआई के साथ रहना है तो पंजाब असम्बली तोड़नी ही होगी। जबकि दूसरी जानिब इत्तेहादी हुकूमत भी असम्बलियां बचाने के मामले पर पीछे हटती नजर आ रही है और मुस्लिम लीग नून ने पंजाब असम्बली तोड़ने की सूरत में इलेक्शन लड़ने का ऐलान भी कर दिया है। और आज वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस भी की है, चैलेंज किया है कि खान साहब अगर मगर छोड़ें और तारीख दें और असम्बलियां तोड़ दें, मैदान में आए, मुकाबला करें। मुस्लिम लीग नून इलेक्शन लड़ने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। उन्होंने नवाज शरीफ की जल्द वापसी का दावा करते हुए बताया कि नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां आज से शुरू कर दी गई हैं। इलेक्शन का ऐलान होते ही लीगी क़यादत पाकिस्तान आकर पार्टी की क़यादत करेंगे। हमारा आज का सवाल इस हवाले से ये होगा कि जो इस वक्त चमगोइयाँ चल रही हैं कि पीटीआई ये कह रही है कि असम्बलियाँ तोड़ती जाएंगी और मुस्लिम लीग ये कहती पहले दिखाई देती थी कि असम्बलियाँ नहीं तोड़ी जाएंगी और असम्बलियाँ बचाने के लिए कुछ भी किया जाएगा। तो आज का हमारा सवाल ये है कि क्या असम्बलियाँ टूटेंगी, क्या या फिर नून लीग की ये कोई चाल है, सियासी चाल है, या फिर पीटीआई इस पर क्यों बैकफुट पर दिखाई देती है। हमारे आज के पैनल का हिस्सा है इम्तियाज़ गुल साहब, हाफिज़ ताहिर अशरफी साहब और नवीद हुसैन साहब, और हमारे साथ होंगे इस्माइल कासिम साहब। इम्तियाज़ गुल साहब, आपसे शुरू करूंगी, आपकी इस हवाले से क्या राय है? आपके कहते हैं कि पीटीआई पीछे हटती दिखाई दे रही है और नून लीग अब ये कहती दिखाई दे रही है कि जी इलेक्शन की तरफ आए, इलेक्शन लड़े, हम तैयार हैं। देखिए, गुज़श्ता 2 दिनों के दौरान सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर ख़जाना इसहाक डार के दरमियान कम अज़ कम 5 मुलाकातें हो चुकी हैं और ज़ाहिर आम हालात में ये मुलाकातें नहीं होती। जो हमें मालूम हुआ है वो ये है कि आइंदा इंतखाबात के लिए तैयारियों पे कोई उसके लिए रोड मैप तैयार करने की कोशिश की जा रही है ताकि तमाम स्टेक होल्डर्स यानी पीटीआई, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन उस पर आमादा हो जाएं। तो ऐसा लगता है कि खुद पीएमएलएन को भी पता है कि मौजूदा सूरत हाल में उनके लिए इस इक़्तिदार को आगे ले जाना आसान नहीं है। और सबसे बड़ी बात मेरा ख्याल है वो ये कि हर तरफ से, चाहे वो चीन है, चाहे सऊदी अरब है, चाहे IMF है, हुकूमत को या पाकिस्तान को कहा जा रहा है कि मौजूदा गैर यकीनी सूरत हाल को ख़त्म करने के लिए आपको फ़ौरन इंतखाबात में जाना पड़ेगा ताकि जो भी नई हुकूमत आती है उसके साथ बातचीत का सिलसिला शुरू हो सके। मौजूदा हालात में कोई भी हुकूमत शहबाज शरीफ यानी वज़ीर आज़म के साथ बातचीत को तैयार नहीं है, न ही फ़ौजी क़यादत के साथ कोई बातचीत करने पर आमादा है। और अंदरून खाना सबको मालूम है कि जल्द या बदेर हमें इलेक्शन में जाना होगा। वो मार्च में होते हैं, अप्रैल में या मई में। जल्द इलेक्शन ज़रूर हो जाएंगे। वो जिस तरह अब तक का इसरार कर रही थी पीएमएलएन के उनके वज़रा भी कि ये अपने वक्त पे होंगे, वो उनको मंजिल कभी हासिल नहीं होगी। और गैर मुल्की प्रेशर बुनियादी तौर पर इनको अब मजबूर कर रहा है कि कोई लायामल पे तय कर लें, उस पर इत्तेफाक कर लें कि इलेक्शन अब कब होंगे। सही। नवीद हुसैन साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? बात की जा रही है नवाज शरीफ की वापसी की, कहा जा रहा है कि वापस आ रहे हैं। 3 साल से ये कहते दिखाई दे रहे हैं कि नवाज शरीफ वापस आएंगे। आप क्या समझते हैं कि वो आएंगे वापस? देखिए ऐमन, मेरे ख्याल में सबसे पहले मैं जो इम्तियाज़ गुल साहब ने बात की है उसको इंडोर्स करते हुए मेरे ख्याल में 2-3 सिनेरियो हैं। एक जो अभी इम्तियाज़ गुल साहब ने बात की कि जो बिहाइंड द सीन जो बातचीत चल रही है पीटीआई और जो है वो कोalition गवर्नमेंट के बीच में, तो एक तो सिनेरियो ये है कि बिहाइंड द सीन बातचीत चल रही है और कोई एक जो है वो अर्ली इलेक्शन के ऊपर कोई एक कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। दूसरी चीज़, एक और सिनेरियो जो सामने नज़र आ रहा है वो ये है कि इमरान खान साहब ने जो ऐलान किया था असम्बलियाँ तोड़ने का, शायद उसके ऊपर उन्होंने पूरी तरह से मुशावरत नहीं की थी। और वो हमने देखा भी था कि उस वक्त जिस वक्त वो जलसे में उन्होंने ये अनाउंसमेंट की थी तो बहुत सारे पीटीआई के जो लॉ मेकर्स हैं वो हैरत में पड़े नजर आए। तो एक तो ये भी था कि वो बाद में जब जाके उन्होंने मुशावरत की होगी
पार्लियामेंट्री पार्टीज में केपी असम्बली में और पंजाब असम्बली में, तो उसमें उनको प्रोज एंड कॉन्स जो है वो उन्होंने स्टडी किए होंगे और उनको इस बात का इदराक हुआ होगा कि इस वक्त असम्बलियां जो है वो असम्बलियों से निकलना वो मुनासिब नहीं है। तो एक तो ये भी अच्छा, यही तजब्जुब जो है जो पीटीआई के अंदर पाया जाता है, इसी ने शायद कोalition गवर्नमेंट को इम्बोल्डन किया है, उनको जो है ये हिम्मत दी है कि वो अब चैलेंज कर रहे हैं। जैसे आज राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, इससे पहले जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी ये कह चुके हैं, इमरान खान साहब को चैलेंज कर चुके हैं कि वो असम्बलियां तोड़ें। तो यही तजब्जुब जो पीटीआई के अंदर है वो उससे फायदा उठा रही है। लेकिन एक बात यहाँ पे जो अभी इम्तियाज गुल साहब ने बात की कि प्रेशर जो है वो इंटरनेशनल जो लेंडर्स हैं और इंटरनेशनल कम्युनिटी है और जो हमारे दोस्त ममालिक हैं जिन्होंने हमेशा हमारी मदद की है फाइनेंशियल क्राइसिस में, अब भी जिस तरह की फाइनेंशियल सिचुएशन है इसमें गवर्नमेंट को भी ये पता है। शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इमरान खान साहब को ये चैलेंज इसी वजह से दे रही है कि असम्बलियां तोड़ें कि उनको पता है कि वो आवाम को रिलीफ नहीं दे पाएंगे। इस वक्त फाइनेंशियल सिचुएशन इतनी बुरी है कि उनको भी इस बात का इदराक है कि वो आवाम को रिलीफ नहीं दे पाएंगे, और अगर वो आवाम को रिलीफ नहीं दे पाएंगे तो इलेक्शन आगे जब भी होगा तो उनके लिए मजीद मुश्किलात बनेंगी, उनकी पॉपुलैरिटी का ग्राफ नीचे जाएगा। तो शायद इसी वजह से वो ये चैलेंज दे रहे हैं इमरान खान साहब को कि वो असम्बलियां तोड़ें और इलेक्शन के लिए आए। सही। ताहिर अशरफी साहब, आप इस हवाले से क्या राय रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। देखिए, गुजारिश ये है कि जब तक कौमी क़यादत, ये जो हमारी सियासी क़यादत है, ये आपस में मिल बैठकर मामलात को तय नहीं करेगी, उस वक़्त तक ये चलता रहेगा। ये गैर यकीनी की कैफियत है और इस गैर यकीनी की कैफियत में सबसे ज़्यादा जो नुकसान हो रहा है वो नुकसान पाकिस्तान की मईशत का हो रहा है, पाकिस्तान का हो रहा है। तो इस तरफ हमें सोचना चाहिए। बाकी जहाँ तक इलेक्शन की बात है तो मैं समझता हूँ ठीक है, खान साहब की एक पॉपुलैरिटी है या ज़िमनी इलेक्शन में खान साहब ने कामयाबी, लेकिन ज़िमनी इलेक्शन की एक बड़ी वजह उसमें मुस्लिम लीग नून ने मुस्लिम लीग को नून को हराया था। वो इसलिए कि जो लोग बाहर से आए थे, मुस्लिम लीग नून के लोगों ने उनकी सबको पता है कि उनकी तायीद नहीं की थी। तो अगर नवाज शरीफ साहब आ जाते हैं और मैदान लगता है तो फिर इतना आसान नहीं होगा पीटीआई के लिए, फिर मुश्किल हो जाएगा। और बहरहाल पंजाब में मुस्लिम लीग नवाज एक तवील अरसा से अकेली अक्सरियती पार्टी रही है, तो इसलिए ये जब चीज़ें सामने आएंगी तो उस वक्त ही बात हो सकेगी। मेरा अपना ख्याल है कि मुस्लिम लीग नून ये बात या पीडीएम ये बात समझ रही है कि असम्बलियां तोड़ने के मामले के ऊपर कोई कंसेंसस नहीं है पीटीआई के अंदर। इमरान खान साहब कह तो रहे हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा से भी ऐसी इत्तलाएं हैं कि बस दिलासा तो दिया जा रहा है, लेकिन जब वक्त आएगा तो मुमकिन है ऐसा ना हो सके। और पंजाब में भी हमारे सामने सूरत हाल है, चोई साहब कह रहे हैं, लेकिन यहाँ ये भी खबरें हैं कि पीटीआई के अपने ही लोग जो हैं वो इस हवाले से अभी गो मगो की कैफियत के शिकार हैं। तो जहाँ तक सियासी लोग तो इलेक्शन के लिए तैयार ही होते हैं। मुश्किल होगी ज़रूर, जो हालात हैं मुल्क के, जो इस वक्त सूरत हाल है, लेकिन अगर इलेक्शन आ जाते हैं तो फिर इलेक्शन लड़े जाएंगे। बाकी जितना खींच सकेगी उतना ज़रूर हुकूमत की कोशिश होगी कि लंबा लेके जाएं, असम्बलियाँ ना टूटें। और जो इसहाक डार साहब की बातचीत हो रही है, वो बातचीत में तो एक महारत रखते हैं सदर साहब के साथ, और सदर साहब का भी ये मेरा ख्याल है नुक्ता नज़र ज़रूर है कि बजाय असम्बलियाँ तोड़ने और असम्बली से बाहर रहने के, पीटीआई कौमी असम्बली में भी वापस आए और असम्बलियाँ भी ना टूटें। तो देखिए आने वाले दिन में क्या होता है। जी, सही हो गया। इस्माइल कासिम साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? पीटीआई की जानिब से बार बार ये कहा जाता था कि असम्बलियाँ तोड़ दी जाएंगी, इलेक्शन कराए जाएंगे, लेकिन कोई तारीख नहीं दी जा रही। और अब नून लीग भी इस हवाले से दिखाई देती है, वो ये कहती है कि जी आएँ और इलेक्शन के लिए हम तैयार हैं। तो कब तारीख दे रहे हैं इमरान खान साहब? बहुत शुक्रिया। देखिए, मेरा ख्याल है खान साहब थोड़ा सा मिसकैलकुलेट कर गए। जैसा कि बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि मुशावरत नहीं की गई थी अपनी पार्टी के
لوگوں سے اور اوور آل باقی پی ایم ایل کاف کی اگر بات کروں تو ان سے بھی. خان صاحب نے اپنا ایک آخری پتہ کھیلنا تھا, انہوں نے وہ آخری کارڈ پھینکا اپنا, لیکن اس کے اندر یہ پولیٹیکل نیریٹو زیادہ تھا, اس کے اندر سے ایکچوئل امپلیمنٹیشن کی جو خواہش تھی وہ کم تھی, پریشرائز کرنا تھا. لیکن وہ مجھے لگتا ہے کہ آئی فیل کہ تھوڑا سا بیک فائر اس طرح سے کیا کہ اس نے حکومت کو موقع دے دیا, بریدنگ سپیس دے دی ہے. پی ڈی ایم کی بات کریں یا نون لیگ کی بات کریں, وہ لوگ تو بھاگ رہے تھے الیکشن سے, اینڈ سب کو پتا تھا, ان کو ایک چیز چاہیے تھی کہ وہ کس لحاظ سے ان کا جو امیج جا رہا ہے کہ وہ لوگ بھاگ رہے ہیں الیکشن سے, اس کو ختم کریں. یہ جو ہم دیکھتے ہیں بلاول بھٹو کے بیانات ہیں, یا ابھی ہم دیکھ رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب جو کہہ رہے ہیں اوپنلی چیلنج کر رہے ہیں کہ آپ حکومت کر لیں, وہ صرف اسی وجہ سے کہ یہ تاثر دیا جا سکے کہ ہمیں الیکشن میں جانے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن میرا سوال دیکھیں وہ وہیں پہ ہے کہ تیاری بھی وہ اس طرح سے پکڑ رہے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ گرین سگنل دیا گیا کہ آپ شارٹ لسٹ کریں کینڈیڈیٹس کو کہ کس کو ہم نے نامینیٹ کرنا ہے, کس کو ہم نے سیٹ کے لیے کھڑا کرنا ہے. لیکن دین اگین میرا پھر کوشچن یہ لگتا ہے کہ ہم یہ بات سن رہے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی بھی واپسی ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, میک سینس, وہ ان کو ایک لیڈرشپ چاہیے. تو جو کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ جو پی ایم ایل این کی فالوئنگ ہے, یہ پاکستان کی عوام ہے جس میں شعور کی کمی, وہ بڑی جلد بھول جاتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ اس چیز کو یوٹیلائز کریں گے. میاں محمد نواز شریف کا چہرہ اگر فور فرنٹ پہ ہوگا تو اس کا تھوڑا نہ کہیں پہ ایڈوانٹیج تو ہوگا, کیونکہ جو ان کی فالوئنگ ہے کنسیڈرنگ پی ایم ایل این کی, وہ تو ہم نے پاس میں بھی دیکھا کہ بڑی ایزیلی آپ ان کو خرید سکتے ہیں. بریانی کا ایک کانسیپٹ ہوتا تھا کہ آپ بریانی کے اوپر ابھی بھی چلتا ہے, تو وہ لوگ اگر میاں نواز شریف صاحب کی بات آئے گی تو وہ اور کوئی چیز نہیں سوچیں گے, تو وہ ان کو یوٹیلائز کریں گے. لیکن میں پوچھتا ہوں کہ پھر اس ٹائم پرابلم ہے یا پہلے پرابلم تھی؟ جب ہم کانوکٹ کی بات کرتے تھے, ایبسکانڈر کی بات کرتے تھے, مفرور کی بات کرتے تھے, اشتہاری کی بات کرتے تھے, تو وہ عوام کے ساتھ غلط ہوا یا پھر یہ عوام کے ساتھ؟ کیونکہ دونوں چیزیں اکٹھی تو نہیں ہو سکتی کہ وہ ٹائم بھی ٹھیک تھا, اب یہ ٹائم بھی ٹھیک تھا. تو یہ چیزیں انڈرسٹینڈ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہمارا جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ ہے کیا, کیونکہ ایونچولی اگر کرپشن کا نیریٹو تھا تو وہ تو وہیں پہ موجود ہے نا. تو پاکستان کی عوام کہاں پہ جائے گی؟ اکنامیکلی تو ہم لوگ سسٹین نہیں کر رہے. مجھے ان سارے معاملات میں پرابلم نہ ہوتی اگر پاکستان سٹرائیو کر رہا ہوتا, لیکن ہم تو دیکھیں اتنے برے طریقے سے پھنس چکے ہیں یہاں پہ. میں نے پہلے بھی کوٹ کیا تھا جا کے کہ پریزیڈنٹ ورلڈ بینک ہے, وہ بھی کوٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں تھریٹن کر رہے ہیں اور انٹیمیٹ کر رہے ہیں, ہمیں بتا رہے ہیں, تھریٹن تو شاید ہارش ورڈ ہو جائے گا, لیکن بتا رہے ہیں کہ آپ لوگ ڈیفالٹ کی جانب بڑھ رہے ہیں. تو پھر پرابلم تو کہیں نہ کہیں پہ ہے نا اس کے اندر. پاکستان کہاں جائے گا, عام عوام کہاں جائے گی, جو سیلاب والے ہیں وہ وہیں پہ پڑے ہوئے ہیں, تو معاملات مسائل وہیں کے وہیں پڑے ہیں. تو یہ پولیٹیکل نیریٹو, یہ انسٹیبلٹی کے اندر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جو ملک ہے, معیشت جو ہے, آپ کا جو سیاسی نظام ہے وہ ٹوٹ کے رہ جاتا ہے. پھر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں ایک دوسرے کے اوپر, انا کی سیاست کی جاتی ہے, جس طرح بھی آج رانا ثناء اللہ صاحب کے اندر وہ تڑیاں لگا رہے ہیں آگے سے, وہی خان صاحب کے بارے میں وہ لوگ کہتے آئے ہیں. تو دونوں جانب سے اگر یہ چلتا رہے گا, مشاورت نہیں ہوگی, پارلیمنٹ کی سپریمیسی نہیں ہوگی, سڑکوں کے اوپر ایونچولی اگر خان صاحب کو دوبارہ آنا پڑے گا, اور اینڈ کے اوپر دھاندلی کا رہ جائے گا کہ میں اس لیے ہارا کیونکہ دھاندلی ہوئی ہے, تم اس لیے جیتے کیونکہ تمہیں جتوایا گیا, تو پھر پرابلم تو وہیں کی وہیں رہ جائے گی. صحیح, بالکل ایسا ہی ہے. امتیاز گل صاحب, آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ ایک طرف پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ اسمبلیاں توڑ دیں گے, پھر نون لیگ کہتی ہے نہیں توڑنے دیں گے, بچانے کی کوشش کریں گے, اب کہہ رہے ہیں انتخابات کی طرف آ جائیں, ہم انتخابات کے لیے تیار ہیں. کہیں پر بھی ملکی سالمیت کی بات نہیں ہو رہی, عدم استحکام جو ہے اس کو استحکام کی طرف لانے کی بات نہیں ہو رہی, کہیں جمہوریت کی بات نہیں ہو رہی, صرف یہی ایک طرح سے گیم چل رہی ہے. دیکھیے, میں ایک بات بڑی, مجھے اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اس وقت پاکستان کی جو اقتصادی صورتحال ہے, مالی صورتحال ہے, وہ سب سے زیادہ کمپیلنگ فیکٹر ہے. شاید نواز شریف صاحب کو اس کا احساس ہوا ہے اور اسی وجہ سے انہوں نے وطن واپسی کا بھی فیصلہ کیا. یہ بغیر کسی اور فیکٹر کے نہیں ہے, بلکہ واحد فیکٹر یہ ہے کہ انہیں معلوم ہے کہ اس ملک کی معیشت, یہ ملک اس صورتحال میں مزید 2-4-5 مہینے نہیں چل سکتا, متحمل نہیں ہو سکتا. اور تو امتیاز صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے اب اس دفعہ واقعی؟ جی, میرا خیال ہے اب آ جائیں گے, اس لیے کہ انہوں نے اگر پارٹی کو بچانا ہے تو وہ ضرور آئیں گے. لیکن ان کو بھی یہ پتہ چل گیا ہے کہ ہمارے جتنے بھی غیر ملکی دوست ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ لیکن امتیاز صاحب, پارٹی کو بچانے کی اگر بات ہو تو یہ بات تو پہلے بھی بہت سنی جا رہی تھی, کہی جا رہی تھی کہ اگر نواز شریف واپس نہیں آئیں گے تو پارٹی جو ہے وہ 2 دھڑوں میں تقسیم ہو جائے گی, سیاست ختم ہو جائے گی. لیکن سیاست بھی وہی ہے, پارٹی بھی وہی ہے. دیکھیے, لوگ تو بہرحال ان کے رہنما تو یہاں موجود ہیں نا, احسن اقبال کو دیکھ لیں, خواجہ سعد رفیق کو, خواجہ آصف کو دیکھ لیں, سب نواز شریف صاحب کے نمائندے ہیں اور بڑی تندہی کے ساتھ کام یہاں پہ کر رہے ہیں. تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ہم پاکستان الیکشن کی طرف جا رہا ہے, اور جو صدر اور اسحاق ڈار صاحب کی ملاقاتیں وہ بے معنی نہیں ہیں. خود گورنمنٹ کو بھی احساس ہو گیا ہے, اپنی طرف سے ان کو بڑی کوشش تھی کہ ہم موجودہ اسمبلی کی میعاد بڑھا دیں گے, 6 مہینے سال اور چلا لیں گے. یہ کام کرنے کا نہیں ہے. جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے اس میں واحد وے آؤٹ نئے انتخابات ہیں.
जी ठीक हो गया। नवीद साहब, आप इस हवाले से क्या राय रखते हैं? आपको लगता है कि वाकई नवाज शरीफ साहब आएंगे? क्योंकि इससे पहले तो सीनियर क़यादत की जानिब से, सीनियर रहनुमा की जानिब से ये कहा जाता रहा है कि नवाज शरीफ फलां तारीख को वापस आ रहे हैं, तारीखों पे तारीखें दी जाती थी, लेकिन अभी तक वापसी मुमकिन नहीं हो पाई। एमन, जैसे इम्तियाज गुल साहब ने अभी जिक्र किया है कि जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो इतनी बुरी है। अगर मैं आपको थोड़े से फिगर दे पाऊं कि इस वक्त पाकिस्तान का टोटल कर्जा 50 खरब डॉलर है, 50 ट्रिलियन डॉलर। अगर आप 12% के इंटरेस्ट से लेके जाएं तो आपको 6000 बिलियन रुपए पर ईयर आपको अदा करने इंटरेस्ट में, और आप अगर हर साल 10,000 अरब का टैक्स कलेक्ट करते हैं और उसमें से सूबों का जो है वो हिस्सा निकाल दिया जाता है, तो आपके पास सिर्फ 4800 बिलियन रुपए बचते हैं। तो इस सूरत हाल में 1200 बिलियन रुपए कहां से आएंगे? सही। उसके लिए फिर आपने कर्जे लेने। तो मेरे ख्याल में यही, जैसे इम्तियाज गुल साहब ने अभी अर्ज किया कि शायद नवाज शरीफ साहब को भी ये इदराक हो गया है कि सिचुएशन जो है वो बद से बदतर होती जा रही है। इकोनॉमिक फिर ऐसी सिचुएशन आ जाएगी जहां पे किसी के भी बस में नहीं होगा कि इस सिचुएशन को कंट्रोल करे। तो मेरे ख्याल में अभी मौका है कि सारे पॉलिटिशियन जो है वो मिल बैठे और कोई एक वे आउट निकालें। सही, पॉलिटिशियंस को मिल बैठकर इसका हल निकालना होगा। असम्बली तहलील होगी या फिर इलेक्शन होंगे, इस हवाले से फैसला तो करना ही पड़ेगा। हमारा प्रोग्राम का अगला जो सवाल होगा उस पर हम बात करेंगे कि डेली मेल की जानिब से मासरत तो कर ली गई है शरीफ खानदान से, क्या उन पर लगे करप्शन के इल्जाम धुल पाएंगे? बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। नाज़रीन, बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ पर ज़लज़ला मुतासरीन की इमदाद में खुर्द-बुर्द के इल्ज़ाम पर। बरतानवी अखबार डेली मेल ने अपनी गलती तस्लीम करके मासरत कर ली है, जिसको मुस्लिम लीग नून भरपूर तरीके से कैश करा रही है। और आज वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने शहबाज शरीफ को इंटरनेशनल, सादिक और अमीन भी करार देते हुए दावा किया कि शरीफ फैमिली बेगुनाही के सबूत दुनिया के सामने आ रहे हैं। मासरत डेली मेल को नहीं, इमरान खान और शहजाद अकबर को करनी चाहिए और उन्हें पूरी कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ बरतानवी सहाफ़ी डेविड रोस ने ट्विटर का महाज संभाला, अपना दिफा किया और मासरत से मुतालिक नूनी के दावों को मुस्तरद कर दिया और वाज़ेह किया कि माफ़ीनामा सिर्फ एक नुक्ते पर मुहित है। अखबार ने दीगर इल्ज़ामात पर मासरत नहीं की है और मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात अभी मौजूद हैं। शहबाज शरीफ और अली इमरान से जवाबात नहीं दिए। अखबार ने हर्जाने या अखराजात की अदायगी भी नहीं की। उधर इमरान खान ने भी शरीफ खानदान को आड़े हाथों लिया और इल्ज़ाम लगाया कि चोरों के टोले ने NRO 2 के जरिए खुद को चोरी का लाइसेंस दिया है। सवाल हमारा ये है कि ज़लज़ला मुतासरीन की इमदाद में खुर्द-बुर्द पर डेली मेल की मासरत, बरतानवी अखबार की मासरत शरीफ खानदान के लिए कितनी हौसला अफजा है? इस हवाले से नवीद हुसैन साहब, आपकी क्या राय है? आप समझते हैं कि क्या करप्शन के जो इल्ज़ामात लगे हैं शरीफ फैमिली पर, क्या वो इल्ज़ामात खत्म हो पाएंगे इस मासरत के बाद? हेमन, मेरे ख्याल में जो डेली मेल का जो क्लैरिफिकेशन था उसको अगर देखा जाए तो वो एक मेरे ख्याल में जो सेटलमेंट हुई है मियां शहबाज शरीफ और डेली मेल के बीच में, तो वो एक सेटलमेंट है और वो सेटलमेंट एक अच्छी बात थी कि शहबाज शरीफ साहब जो है उनकी इन इल्ज़ामात के जवाब में जो भी केस इन्होंने किया था डेली मेल के ऊपर, तो उसमें सेटलमेंट होगी। एक चीज ये देखनी पड़ेगी कि ये केस जो है ये मियां शहबाज शरीफ साहब ने किया था डेली मेल के ऊपर। अच्छा, अब वो जो क्लैरिफिकेशन आई है उसको अगर थोड़ा सा गौर से देखा जाए तो उसमें जिस चीज की वजाहत की गई है और जिसको जो अभी आपने जिक्र किया कि डेविड रोज ने भी उसका जिक्र किया है कि वो बेसिकली उन्होंने उस बात की तरफ इशारा किया है कि जो डिफिड और यूके टैक्स पेयर की मनी थी उसका इल्जाम नैब ने मियां शहबाज शरीफ साहब के ऊपर नहीं लगाया। तो ये एक पॉइंट था जिसको लेके, लेकिन मेरे ख्याल में वो गवर्नमेंट जो है वो इसको इतना उन्होंने हाइप क्रिएट किया और इतना उसको मीडिया में उछाला गया, सोशल मीडिया पे इतना उछाला गया और उसको एक क्लीन चिट और उनको इंटरनेशनल सादिक और अमीन और इस तरह का एक जो नैरेटिव बनाने की कोशिश की गई, तो उसने मेरे ख्याल में जो उस स्टोरी का जो मुसन्निफ था, उस रिपोर्ट का, वो रिपोर्ट जिन्होंने फाइल की थी डेविड रोज, उन्होंने फिर निकल के ट्विटर के ऊपर उन्होंने उसकी क्लैरिफिकेशन की है और उन्होंने कहा कि ये बेसिकली
सेटलमेंट हुआ है, तो सेटलमेंट हुआ है। अदरवाइज अगर कोर्ट की तरफ से उसके ऊपर कोई फैसला आता तो कोर्ट के फैसले की सूरत में उनको हर्जाना जो है वो देना पड़ता, और जो केस की कॉस्ट है वो शहबाज शरीफ साहब को कहा गया है कि पे करें। तो मेरे ख्याल में ये मुनासिब नहीं था जो इतना एक हाइप क्रिएट किया गया और फिर वो रिपोर्टर को खुद निकल के आके और उसकी क्लैरिफिकेशन जो है, क्लैरिफिकेशन के ऊपर एक क्लैरिफिकेशन करनी पड़ी। यहाँ पे जो आप देखें कि जो नैब कवानीन में तरामीम का केस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में, और उसमें जो रिपोर्ट जो है वो सबमिट करवाई गई है, उस रिपोर्ट में 90% बेनिफिशरीज जो हैं वो अभी गवर्नमेंट में जो बैठे हुए लोग हैं वो हैं। तो अगर तो कोई करप्शन नहीं है तो मेरे ख्याल में वो केसेस आके लड़े जाते, अदालत में अपनी बेगुनाही साबित की जाती है, और इस तरह से जो है वो सादिक और अमीन। तो मेरे ख्याल में ये जो है एक कोशिश की गई है कि यहाँ पे जो नैब कवानीन में तरामीम करके अपने आप को बकौल इमरान खान साहब के NRO 2 दिया गया है, उसकी सफाई में जो है वो बरतानवी एक केस जो इन्होंने खुद किया था अखबार के ऊपर, और उसमें कोई डैमेजेस पे नहीं किए गए, उसमें कॉस्ट इन्होंने जो है वो उस केस की इन्होंने पे की है, उसको बना के और एक इंटरनेशनल सादिक और अमीन का एक जो है वो लेबल मियां शहबाज शरीफ साहब के लिए वो किया गया। तो सिचुएशन जो है वो मेरे ख्याल में मुज़क्का खैर इनके लिए बन गई है कि वो डेविड रोज ने आके जो हाइप क्रिएट की गई उसमें से उस गुब्बारे में से हवा निकालने की कोशिश की है। सही। इम्तियाज साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? आपको क्या लगता है कि इमरान खान की जानिब से जो करप्शन का बयानिया बनाया गया था इनके खिलाफ, क्या वो उसको धचका लगा है, नुकसान पहुंचा है, या फिर शरीफ फैमिली को इस हवाले से नुकसान होगा या फायदा होगा? क्या समझते हैं? देखिए, अव्वल तो हमें ये जहन में रखना चाहिए कि बरतानिया या दूसरे जो यूरोपीय ममालिक हैं वहाँ पे मीडिया को कोई मादर पिदर आज़ादी हासिल नहीं है। कोई भी अब कोई बात करता है, कुछ लिखता है, उसका उन्हें बहरहाल फिर जवाब देना पड़ता है। दूसरी बात, डेविड रोज ने बड़ा वाज़ेह कहा है कि हमने जो इल्ज़ामात लगाए थे उसमें से एक ये था कि ये उन्होंने लिखा था स्टोरी में कि नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने भी इल्ज़ाम लगाया है ना शहबाज शरीफ पे कि डिफिड जो बरतानवी वजारत खारजा उसके फंड्स है वो इन्होंने खाए हैं। सिर्फ उस एक इल्ज़ाम पे इन्होंने माजरत की है, और माजरत का नतीजा ये नहीं निकला कि अदालत ने इनको कह दिया कि अब इसके आप तमाम अखराजात भी अदा करें। अभी उन्होंने ये भी लिखा कि बाकी तमाम इल्ज़ामात पे हम कायम हैं, हमने उस सिलसिले में अपने जवाब अदालत को दे रखे हैं, और अंग्रेज़ कानून के मुताबिक शहबाज शरीफ और उनके घराने को इन इल्ज़ामात का और हमारे दिफा का जवाब देना है। तो ये कोई इतनी ये नहीं है कि उन्होंने कोई बरतानिया फतह कर लिया या पूरा पाकिस्तान फतह कर लिया। इससे उस छोटी जहनियत का अंदाज़ा होता है जो इस वक्त पाकिस्तान पे हुक्मरान है। यानी छोटी छोटी बात को आप लेके इस तरह सेलिब्रेट कर रहे हैं कि जैसे आपने वर्ल्ड कप जीत लिया है। हालांकि हकीकत तो है कि इस मुल्क में अगर करप्शन नहीं हुई, बदउनवानी नहीं हुई, बैड गवर्नेंस नहीं हुई है, तो फिर पंजाब और बाकी जो सूबे हैं, सिंध, उनको फिर ख़राब हाल क्यों है? हम हर इंडिकेटर में नीचे क्यों चले गए हैं? आज पाकिस्तान $1 अरब के लिए क्यों IMF की मिन्नतें कर रहा है? तो हमें इन रहनुमाओं को ये समझना होगा कि इस दौर में खामखा ये ढोल बजाने शुरू कर दें कि जी उन्होंने माफ़ी मांग ली, बड़ी फतह नहीं है। अल्लाह करे कि इनको फतह हासिल हो जाए, लेकिन इससे इनके ऊपर इनकी गवर्नेंस के तरीक़ेकार पर जो बुनियादी एतराज़ात हैं वो दूर नहीं होंगे। सही। अशरफी साहब, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, बात ये है कि इस मुल्क के अंदर हमने पिछले 1988 से हम देख रहे हैं इल्ज़ाम जवाब, जिनको सज़ाएं होती हैं उनके साथ भी बारगेनिंग हो जाती है, और सज़ाएं होती कम हैं। ये हम सबको पता है जो हमारे हालात है, जो हमारी सूरत हाल है। तो खान साहब का दौर था, अब वो कहते हैं कि मुझे काम नहीं करने दिया गया, मुझे मेरे नैब जो है। लेकिन अगर हम देखें तो ये 2-3 केस ऐसे हैं जिन पे आप पूछ सकते हैं कि जनाब हसन इकबाल साहब जो हैं, सबको पता है कि हसन इकबाल ने कोई करप्शन नहीं की, लेकिन आपने उसे अंदर रखा।
رانا ثناءاللہ کیس آپ کے سامنے ہے، یعنی آپ کوئی اور چیز، کوئی لڑائی جھگڑا رانا صاحب پہ ڈال سکتے تو کوئی مان بھی جاتا، لیکن ہیروئن ڈال دی تو بے بس بھی اتنے نہیں تھے خان صاحب. لیکن بہرحال ایک نظام جو ہے احتساب کا ہمارا کمزور ہے، ضعیف ہے، اور وہ سب کے لیے ہے. احتساب کا نظام اسی وقت طاقتور ہوگا، قوم بھی اس وقت مانے گی جب غیر جانبدار ہو. ہم یہ بات اس وقت بھی کہتے تھے جب خان صاحب کی حکومت تھی کہ احتساب صرف ایک پارٹی دوسری کا نہ کرے، اپنے بھی لوگوں کا کرے. اور جو حقائق ہیں وہ یہی ہیں کہ برسر اقتدار پارٹی اپنے لوگوں کو اس طرح شکنجے میں نہیں لاتی، اس کی کوشش ہوتی ہے ہمارے لوگ بچ جائیں. اس لیے لوگوں کا اب اس نظام احتساب سے بھی اعتماد ختم ہو گیا ہے. اور باقی ہمارے ہاں نعرے چلتے ہیں، وہ ایک وقت تک رہتے ہیں پھر ختم ہو جاتے ہیں. وہ زرداری صاحب کے خلاف بھی رہے ہیں، وہ شریف فیملی کے خلاف بھی ہیں، آج کل خان صاحب کے حوالے سے ہیں. اور یہ سارا میں نہیں سمجھتا کہ اس کا مستقبل میں کوئی شریف فیملی پر اثر ہو سکتا ہے. جی پیر صاحب، آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ آپ کو کیا لگتا ہے اس حوالے سے کہ جو بیانیہ عمران خان صاحب کی جانب سے بنایا گیا تھا کرپشن کا شریف خاندان کے حوالے سے، کیا وہ واقعی کمزور ہوا اس معذرت کے بعد؟ ناٹ ایٹ آل. کیسے کمزور ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ عمران خان صاحب نے جو انویسٹ کیا ہے وہ یوتھ کے اوپر کیا. 18 سے جو کہہ لیں لگ بھگ جو 35 سال کی عمر کے نوجوان ہوں گے، تو ان کو جو آپ لوگ پہلے بڑی سے چورن بیچتے آئے ہیں، ٹھیک ہے، منجن جو بھی کچھ بھی ورڈ یوز کر لیں، جو آپ بیچتے آئے ہیں وہ ان کے اوپر نہیں بکے گا. اتنی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے آپ کو، مجھے مطلب شرمندگی ہوتی ہے کہ یار یہ لوگ ہمارے لیڈران ہیں، یہ ہمیں رول کر رہے ہیں اس ٹائم. مطلب ہم ایک نیوکلیئر پاور ہیں، ایک سوورن نیشن ہے، ٹھیک ہے. انڈرسٹینڈ کریں کہ جیو اسٹریٹجکلی ہماری کتنی امپورٹنس ہے. کہنے کو ہمارا گرین پاسپورٹ ہم اتنی فخر سے گھوم سکتے ہیں پوری دنیا میں، لیکن بدقسمتی سے ہمیں شرمندگی ہوتی ہے، یا ہمیں ہاتھ پہ لانے پڑتے ہیں، یا ہمیں ترلے کرنے پڑتے ہیں، یا منہ چھپانا پڑتا ہے، یا ایونچولی ڈو مور کی پالیسیز آ جاتی ہیں، اور پھر اینڈ پہ ایونچولی گھوم پڑ کے آ جاتا ہے کہ جی بیگرز کین ناٹ بی چوزرز. کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں پھر یہ تو وہی بے بات ہوگی نا کہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے. کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کبھی بھی نہیں ختم ہو سکتا وہ بیانیہ. کیوں کہ انڈرسٹینڈ کریں کہ ڈیوڈ روز کی ایک ٹویٹ نہ آتی تو یہ تو کریزی تھے، بالکل انجوائے کر رہے تھے بہت زیادہ کہ ہم نے پتہ نہیں کون سا مارکا مار لیا. انڈرسٹینڈ کر لو، مان لو، معافی مانگ بھی لی، لیکن آپ سوچیں کس حد تک ڈس اپوائنٹمنٹ ہے کہ آپ کو چیخ چیخ کے بتانا پڑ رہا ہے کہ ہم صادق و امین ہیں، ہم انٹرنیشنل صادق و امین ہیں. یہ کیا باتیں ہیں یار؟ کو خدا کا خوف کھائیں، اپنی اکانومی کو دیکھیں. کنسٹرکٹیو میئرز کی بات کریں میرے ساتھ، کیا ریفارمز لے کے آ رہے ہیں آپ؟ سوشلی آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ عوام بھوکی مر رہی ہے، ان کے پاس روٹی کھانے کے پیسے نہیں ہیں. آپ IMF کے پاس جاتے ہیں، پھر آپ کو قرضہ اتارنے کے لیے اور قرضہ لینا پڑتا ہے، پھر آپ کو ایونچولی کیا کرنا پڑتا ہے؟ انفلیشن تو آئے گی، پھر آپ کو ٹیکسیشن بڑھانی پڑتی ہے. سلوشن کیا ہے؟ میں پوچھتا ہوں کہ آپ کے کون سے انفراسٹرکچرل ڈیولپمنٹ سے ہم آغاز کر لیتے ہیں، سوشل، پولیٹیکل، اکنامک، ہر میئر کی بات کر لیتے ہیں. مجھے بتائیں کہ ایک کوئی اچھا چیز ہو رہی ہو. اور میں فائنلی اگر اس کے اوپر آگے سے لے کے ہوں تو آپ کے پاس اکنامک پلان ہے کیا؟ یہ ساری باتیں تو آپ کری جا رہے ہیں نا، آپ کے پاس اکنامک پلان کیا ہے؟ ہاؤ آر وی گوئنگ ٹو گیٹ آؤٹ آف دس میس؟ ہم نکلیں گے کیسے؟ پیسے کہاں سے آئیں گے آپ کے پاس؟ اس کی بات ہی کوئی نہیں کر رہا. تو دیکھیں، جب آپ کرپشن کے بیانی کی بات کرتے ہیں، کرپشن کا بیانی صرف عمران خان صاحب سے ریلیٹڈ نہیں ہے. عمران خان صاحب کو اللہ زندگی دے، 10 15 20 50 سال کی زندگی دے، ایونچولی ہی ہیز ٹو گو. پیچھے بچنا اس یوتھ نے. اس یوتھ کو یہ پوائنٹ چاہیے کہ ہم لوگ یہاں پہ لا اینڈ آرڈر ہے. امیر اور غریب کا جو ڈفرینسیشن ہوتی ہے، جو تفریق ہوتی ہے، وہ عوام میں غم و غصہ بڑھاتی ہے، اور جب وہ بڑھتا ہے تو عوام پھر سڑکوں پہ نکل آتی ہے. ابھی تو ایک لیڈر کے سائے تلے باہر نکلتی ہے نا. تو بہت سی ایگزامپلز ہیں ہسٹری کے اندر. جائیں آپ فرینچ ریولوشن میں جائیں, ادھر ریسنٹ پاسٹ میں آ جائیں جہاں پہ عوام کے اوپر کسی لیڈر کی ضرورت نہیں ہوتی, عوام پھر خود نکل آتی ہے, پھر عوام جو ہے وہ لیڈران کا جو ہے جو اشرافیہ ان کا گریبان پکڑ لیتی ہے, پھر اس ٹائم پرابلم آتی ہے. تو آپ نے کیوں اس کا انتظار کرنا ہے؟ آپ انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں کہ یہ جو کرپشن کا بیان ہے اس صرف ایک پولیٹیکل پارٹی پہ اس کو مت سونپیں, کیونکہ دیکھیں جو بھی چیز آتی ہے, جس کی حکومت آتی ہے, وہ اپنے جو اس کے بندے ہوتے ہیں, جو اس کے لیڈرز ہوتے ہیں, اس کے فالوورز ہوتے ہیں, ان کا کہیں نہ کہیں پہ ایج رہتا ہے. بٹ انڈرسٹینڈ کریں, عام عوام کی بات کریں, عوام کے لیے دیکھیں آپ ایک کوئی چیز کو 5 روپے کی آپ دکان سے کوئی چیز اٹھا لیں, آپ اس کو 4 دن جیلوں میں بند کر کے اس کو آپ مارتے ہیں, برے طریقے سے مارتے ہیں. اور پولیس کا آج کا آپ نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا بھی دیکھ لیا کہ پولیس ہماری کہاں پہ ہے. تو انڈرسٹینڈ کریں, پولیس عام انسان کو پکڑ کے مارتی ہے. جو اربوں خربوں کی کرپشن ہے, جس دن آپ کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی اس دن آپ کو وزیر اعظم بنا دیا تھا. اس ٹائم کی جو مجھے کیبنٹ کا اندازہ ہوتا ہے 2/3 جو تھی وہ بیل پہ باہر تھی. تو یہ مذاق کس قسم کا ہو رہا ہے؟ یہ کیسے لیڈر ہے؟ میرا بھی اتنا ہی ملک ہے جتنا آپ کا ملک ہے, اس میں تو کوئی ڈفرنس نہیں, بس فرق صرف یہ کہ آپ نے کرپشن کر کے بہت اربوں بنا لیے, تو اب آپ لوگ زیادہ
وہ بہت سینسیبل لوگ ہیں, ناٹ ایٹ آل آپ کی باتیں بتاتے ہیں کہ آپ لوگ کس حد تک بیوقوف ہیں, کس حد تک آپ لوگ الٹریٹ ہیں. آپ کو پتہ ہی نہیں, آپ کو پتہ ہے عوام کو میں نے بیوقوف بنانا ہے, غریب عوام ہے بیچاری کے پاس روٹی کھانے کے پیسے نہیں ہیں, ان کو کچھ بیچو گے بک جائے گا, تو پھر نا بڑی دل دکھتا ہے ہمارا کہ یار یہ کیسے لیڈر آنے ہمارے. بالکل ایسا ہی ہے. ملک کا مسئلہ وہی ہے کہ معیشت بحران کا شکار ہے اور عوام پر مہنگائی کا بوجھ ڈالا جا رہا ہے, لیکن حکومت کی معاشی پالیسی ہے کیا, اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ناظرین, بات کریں گے سیاسی افراتفری اور عدم استحکام سے. معاشی صورتحال ہر گزرتے دن کے ساتھ سنگین سے سنگین تر ہوتی جا رہی ہے اور معاشی اشاریے دن بہ دن بگڑتے ہی جا رہے ہیں. زر مبادلہ کے ذخائر 4 سال کی کم ترین سطح پر آ چکے ہیں. حکومت نے سعودی عرب سے مزید مدد بھی مانگ لی ہے. شبر زیدی دعویٰ کر رہے ہیں کہ تکنیکی طور پر ملک دیوالیہ ہو چکا ہے. ادھر عوام پر مہنگائی کی یہ لغار ہے. مسلسل چھٹے ہفتے بھی مہنگائی میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے اور مہنگائی میں اضافے کی شرح بڑھ کر 30.66% ہو چکی ہے. ہمارا آج کا سوال یہ ہے کہ معیشت بحران کا شکار ہے, عوام پر مہنگائی کا بوجھ ڈالا جا رہا ہے, لیکن آخر حکومت کی معاشی پالیسی ہے کیا؟ امتیاز گل صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ عوام تو دن بدن پستے ہی جا رہے ہیں, کہیں پر معاشی طور پر ملک سٹیبل ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. دیکھیے, حکومت کو اگر فرصت ملے گی عمران خان سے, اعظم سواتی اور شہباز گل کے خلاف مقدموں سے, تو تبھی کوئی منصوبہ بن سکے گا. لیکن اگر یہ جو مرضی منصوبہ بنا لیں مالیات یا اقتصادیات کے حوالے سے, اس معیشت میں نہیں سنبھلنا جب تک سیاسی یقینی پیدا نہیں ہوگی, جب تک عدم استحکام کا جو تصور ہے وہ ختم نہیں ہوگا. اب دیکھ لیجئے اس ملک کے حکمرانوں کی ترجیحات کہ 3 دن پہلے اسلام آباد میں ایک آئیکونک مال ہے سینٹاورس, اس کو وزیر اعظم کے لوگوں نے صرف اس بنیاد پہ بند کروا دیا کہ چونکہ اس کے جو ایک مالک ہیں سردار تنویر ریاض, وہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں, اور انہوں نے کوئی ایک پبلک میٹنگ میں وزیر اعظم شہباز شریف سے کوئی ہلکی سی بحث کر دی. یعنی مائنڈ سیٹ آپ دیکھیں, انہوں نے ایک سیاسی مسئلے پہ بحث کی, انہوں نے آ کے سینٹاورس کو سیل کروا دیا جس میں 3000 لوگ کام کرتے ہیں. ان لوگوں کا جو ایک دہاڑ کا نقصان ہوا وہ کون دے گا؟ 236 مثال کے طور پہ وہاں پہ آؤٹ لیٹس ہیں, کاروبار ہیں, ان کا جو نقصان ہوا وہ کیا حکومت؟ تو جب یہ مائنڈ سیٹ ہو حکمران کسی ملک پہ, اور پھر اسی وجہ سے میں اب مختلف لوگوں سے بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ آپ ان بزنسز کو, اور دنیا یہاں سے باہر وہ بزنس جو کہ انٹرنیشنل برانڈز ہیں, ان کو آپ نے میسج کیا بھیجا ہے؟ تو لہٰذا جب تک یہ مائنڈ سیٹ اس ملک سے نہیں جائے گا, جب تک نئی حکومت نہیں آئے گی, یہ جو مرضی منصوبہ بنا لیں, اس ملک کی معیشت ابھی بہتر ہونے والی نہیں ہے. جی, تو نوید حسین صاحب, آپ کیا کہتے ہیں, کیا ملک سٹیبل ہو پائے گا معاشی طور پر, اور جو خطرات کہے جا رہے ہیں وہ کس حد تک درست ہیں؟ دیکھیں اکنامک سٹیبلٹی ایز جیسا امتیاز گل صاحب نے کہا, وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی سے مشروط ہوتی ہے. اسی پروگرام میں شاید ہم نے جب اسحاق ڈار صاحب آ رہے تھے تو اس وقت اسی پروگرام میں کسی نے یہ بات کہی تھی کہ اسحاق ڈار صاحب کے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے. شاید ان کو بھی سچویشن کا ادراک نہیں تھا کہ بھئی سچویشن جو اکنامک سچویشن ہے وہ اتنی بری ہے, اور وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ شاید آئیں گے اور اس سچویشن کو سنبھال پائیں گے. لیکن ہم نے دیکھ لیا کہ اسحاق ڈار صاحب جیسے جو ایکسپیرینسڈ جو پولیٹیشین ہیں اور اکنامک مینیجر ہیں, ان سے بھی جو ہے وہ سچویشن سنبھل نہیں رہی. اب بھی اگر ہم دیکھیں کہ اس وقت جو انفلیشن ہے وہ 30% پہ ہے, 30% سے ابو ہے, جو کہ پورے خطے میں ایک بینکرپٹ ملک جو شری لنکا ہے اس کے علاوہ کہیں پہ یہ انفلیشن نہیں ہے. آپ ابھی یہ دیکھ لیں کہ جو اسٹیٹ بینک نے ریسنٹلی جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 16% کر دیا ہے. آپ پورے خطے میں دیکھ لیں کہ 16% انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ سوائے
ईरान के कहीं पे भी नहीं है। आपका रुपी दिन ब दिन जो है वो डिवैल्यू हो रहा है, आपके ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं वो $7 बिलियन से नीचे गिर गए हैं, जो कि मेरे ख्याल में 4 हफ्ते की इंपोर्ट को जो है वो भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। आपकी एलसी बंद हुई है, सो मच सो आप अभी देख लें तालिबान का जो टीटीपी का एक रीसर्जेंस हुआ है, जिस तरह से टीटीपी ने अटैक, उन्होंने सीज फायर खत्म करके अटैक शुरू किए पूरे मुल्क में। अब उस सिचुएशन में आप ये भी देख लें कि डिफेंस रिलेटेड जो इंपोर्ट्स हैं वो भी जो है वो फाइनेंस मिनिस्ट्री की अप्रूवल के साथ मशरूत कर दिए गए हैं कि एलसी उनकी भी पहले जो है वो डिफेंस सेक्रेटरी उनकी एलसी खोल दिया करता था, अभी उनकी एलसी नहीं खुल रही। तो इससे सिचुएशन का अंदाजा होता है कि कितनी बुरी सिचुएशन है। जी बिल्कुल ऐसे ही। इसमाइल साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? आपको क्या लगता है कि मुआशी खतरात जो कि इतने उरूज पर पहुंच चुके हैं, जो कहा जा रहा है, और महंगाई है कि बढ़ती जा रही है, आवाम पिसने की तरफ आ चुकी है, क्या सूरत हाल है और कब तक काबू पाया जाएगा? प्रीटी ऑब्वियस है, काबू सिर्फ तभी पाया जाएगा जब आम इंतखाबात हो जाएंगे और उसके बाद नई हुकूमत आ जाएगी। और नई हुकूमत को भी टाइम चाहिए होगा, क्योंकि उनके पास साल 2 साल 3 साल पिछली ये प्रोसेस है, इसके ऊपर डालने के लिए गुजर जाएंगे, एंड फिर कहीं स्टेबिलिटी आएगी और चीज़ें ख़राब होती जाएंगी। जब ये इनको लाया जा रहा था, इनको उस टाइम इकोनॉमिक तो कोई बात की नहीं गई थी, अपना NRO2 के लिए लाना था, केसेस माफ़ कराने थे, वो सारे करवा लिए। लेकिन जब जो लीडरान होते हैं उनके अपने अपने जायदादें दूसरे ममालिक में पड़ी हो, तो उनको अपने मुल्क से क्या लेना देना? यहाँ पे तो रहने वाले, ना ही आप पले बड़े हो यहाँ पे। हमें तो वही देखते हैं ना, नेपोटिज्म की जो प्रोडक्ट्स होती हैं चलते आ रहे हैं, आपके बाप दादा पूरी नस्लें हमें रूल करती आ रही हैं, हम तो जी गुलाम बन के रह गए ना। तो वही सोच हमारी यहाँ के इंस्टिल करवा दी गई, और उससे हट के अगर कोई बात करने की कोशिश करता है, कोई सवाल उठाने की कोशिश करता है, तो आप लोग उसको दबा देते हैं। आपकी जो फोकस ही है, इम्तियाज गुल साहब ने बिल्कुल सही कहा, आज़म सवाती, शहबाज गिल से निकल के आप हटेंगे तो कोई और बात करेंगे ना। आपने तो FIR कटवानी है, उनको मारना पीटना है और अपने ये बदले लेने हैं आपने सारे। एक हुकूमत आएगी, दूसरी से लेगी, दूसरी आएगी तो वो पहली से लेगी, लेकिन बीच में कहीं इकोनॉमिक प्लान जो है वो नहीं रहेगा। शफी साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, मैंने पहले भी अर्ज किया, हमारी मुआशी सूरत हाल जो है वो तो ठीक नहीं है, इसीलिए हम अपने दोस्तों को कह रहे हैं वो हमारी मदद करें, हमारी मदद के लिए आएँ। लेकिन हम खुद अपनी मदद करने को तैयार हैं क्या? ये वो सवाल है जो हम सबको और हमारी क़यादत को करना चाहिए। अगर हम अपनी मदद खुद करने को तैयार हो जाएं, हमें किसी से इमदाद मांगने की ज़रूरत नहीं है। आप पाकिस्तान के अंदर मुआशी इस्तेहकाम दे दें, आप पाकिस्तान। जी बिल्कुल ऐसा ही है। तौर पर मुल्क को इस्तेहकाम की तरफ गामजन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि महंगाई अरूज पर है और आम आवाम दिन ब दिन पिसते जा रहे हैं। एक्सपर्ट्स की राय आपने जानी। आज के प्रोग्राम से इतना ही। फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।